अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारे साथ हैं मौलाना असद कासमी साहब। हम आपका अपने इस पॉडकास्ट में, जिसका नाम है हर बात पॉडकास्ट, खैर मकदम करते हैं। मौलाना साहब, आज का टॉपिक है नौजवान और कामयाबी, क्योंकि आज हर लड़का चाहता है कि जल्दी कामयाब बने, पैसा कमाए, पर रास्ता समझ नहीं आता। तो आज हम आपसे सीखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हामिदन व मुसल्लिया अम्मा बाद। ये बात हकीकत है, जब कोई भी बंदा किसी भी फील्ड में मेहनत करता है तो उसको कामयाबी का जहन उसका बना रहता है और चाहता है कि वो जल्द से जल्द अल्लाह ताला उसको कामयाब कर दे। लेकिन याद रखें, कामयाबी का एक मायार होता है और उस मायार के तहत बंदे को अपनी काविश, अपनी मेहनत, अपनी लगन और जिद्दोजहद में लगा रहना चाहिए। अल्लाह पाक ने कुरान करीम में बाकायदा इस चीज़ का तज़किरा फरमाया है कि अगर कामयाबी नहीं मिल रही है किसी शख्स को तो वो परेशान ना हो, हिरासा ना हो, वो अल्लाह से ताल्लुक़ बना के रखे और जो रब देने वाला है वही रास्ता निकालेगा इंशाअल्लाह ताला। मान लीजिए कोई लड़का 2 साल से मेहनत कर रहा है पर रिजल्ट नहीं आ रहा है, बिजनेस में फेल, जॉब में फेल। ऐसे में इस्लाम क्या कहता है, सब्र कैसे रखें? लोग हैं जो सब्र नहीं रख पाते और वो कुछ गलत रास्तों पर निकल जाते हैं। कोई सुसाइड कर लेता है, कोई किसी भी गलत लत में पड़ जाता है। तो इसमें सब्र का कैसे रख सकते हैं? हाँ, ये देखो बहुत अच्छा सवाल है। देखो, सबसे पहली बात यह है कि जिसने हमें पैदा किया है वो हमारी रोज़ी का मालिक है। जब रोज़ी का मालिक अल्लाह है और हर शख्स को इसके ऊपर यकीन है कि अल्लाह ही देने वाला है, अल्लाह ही खिलाने वाला, अल्लाह ही पिलाने वाला है, तो हमने अपनी मायूसी का इजहार करना ही नहीं है। मायूस होना तो इस्लाम में बिल्कुल मना है, बल्कि एक जगह तो यहाँ तक इरशाद फरमाया कि मायूसी कुफ्र है। इंसान को मायूस नहीं होना चाहिए। जिस रब ने माँ के 3 अंधेरों के अंदर, माँ के पेट के अंदर हमको रोज़ी दी है, जो रब पत्थर के कीड़े को रोज़ी देने के ऊपर कुदरत रखता है, तो क्या अल्लाह पाक हम इंसानों को रोज़ी नहीं देगा? हाँ, अलबत्ता इतना ज़रूर है, जो नौजवान माशाल्लाह मेहनत कर रहे हैं अपनी मेहनत को मुतवातिर करें, मुतवाज़न करें, यानी मुस्तकिल बराबर करें। और एक वक्त आएगा इंशाअल्लाह जब बंदा मेहनत करता है अल्लाह उसकी मेहनत को नहीं रखता। कुरान करीम में अल्लाह पाक ने इसका बाकायदा खुलासा फरमाया है, और खुलासा यह है, इन्ना मअल उसरी युसरा, कि हर तंगी के साथ आसानी है। वक्ती तौर पर तंगी आ सकती है, लेकिन आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह ताला आसानी मिलेगी, कामयाबी मिलेगी और कामयाबी उसके कदम चूमेगी। कभी भी इंसान को सुसाइड के बारे में नहीं सोचना चाहिए, ये बिल्कुल हराम मौत होती है और अल्लाह इससे नाराज होता है। मौत और हयात ये अल्लाह के इख्तियार है, बंदा उसी के साथ चले। रील्स, गेमिंग, 6 घंटे मोबाइल, आज का यूथ टाइम बर्बाद कर रहा है। आप ऐसी 3 आदतें बताएं जो हर नौजवान को अपनानी चाहिए कामयाबी के लिए। कामयाबी का सबसे पहले ज़िना अपने रब को मनाना है। जिस रब ने हमें पैदा किया है, जिस अल्लाह ने हमको दुनिया में भेजा है और जिन माँ बाप के ज़रिए भेजा है, सबसे पहला हक़ अल्लाह का, बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और तीसरे नंबर पर माँ बाप का हक़ है। तीनों का हक़ अदा करने की कोशिश करो और मानो अल्लाह की, सुन्नत अपनाओ रसूलुल्लाह की, और इताअत करो अपने माँ बाप की। इंशाअल्लाह कामयाबी कदम चूमेगी। सबसे इम्पोर्टेंट सवाल मैं आपसे करने जा रहा हूँ, आज के युवा नशे की तरफ क्यों जा रहे हैं? इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? दोस्तों की बैठक सही नहीं है। अब मिसाल के तौर पर मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। एक शख्स इत्र की दुकान में गया, तो ईमानदारी से बतलाओ, उसको खुशबू आएगी या उसको स्मेल आएगी? खुशबू आएगी, अच्छी खुशबू वो अपने ऊपर फील करेगा। दूसरे एक आदमी कूड़ों में जा रहा है, जहाँ कूड़ा ही पड़ा हुआ है, उधर से उसका गुजर भी होगा ना, तो पक्की बात है उसको बदबू आएगी, चाहे आए चंद मिनट के लिए, चंद सेकंड के लिए। ये हकीकत है कि हमारी बैठक जो है ऐसे दोस्तों के साथ हो गई है कि जिन लोगों का ताल्लुक, जिन दोस्तों का ताल्लुक न अल्लाह से है, न रसूल से है, न माँ बाप से है। उन्होंने अहमियत सिर्फ अपने मन को, अपने तन को, अपने बदन को और अपने नफ्स को दे रखी है। इस नफ्स की वजह से हमारे नौजवान बर्बाद होता जा रहा है। माँ बाप की वो नहीं सुनता, अल्लाह की वो नहीं सुनता, कुरान उसने नहीं पढ़ा और अगर पढ़ा है तो उसने भुला दिया है।
یہ حقیقت بات ہے کہ جب بندہ اللہ اور اس کے رسول سے قریب ہوتا ہے اور نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرتا ہے تو اللہ اس کو نیک بنا دیتا ہے۔ ایک شعر ہے، ایک چھوٹا سا شعر ہے کہ نیک لوگوں کی صحبت تجھ کو نیک بنا دے گی۔ یہ فارسی کا ایک مقولہ ہے، صحبت صالح ترا صالح کند، فرمایا کہ نیک لوگوں کی صحبت تجھ کو نیک بنا دے گی۔ اس لیے نوجوانوں کو چاہیے اللہ کے واسطے اپنا وقت جو بھی زندگی میں مل رہا ہے کام کاج کے علاوہ اس کو نیک لوگوں کے پاس بیٹھ کر گزاریں، ماں باپ کو وقت دیں۔ ہم نے اپنے ماں باپ کو وقت دینا بند کر دیا ہے۔ اگر ہمارے والدین ہم ان کے پاس میں رہتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ دور دراز کوئی آدمی رہتا ہے، اپنی کوئی نوکری کرتا ہے، اپنا کوئی کیا کہتے ہیں آپ کا پڑھائی کر رہا ہے، اس میں تو مجبوری ہے، لیکن جب ماں باپ قریب ہوں، ماں باپ پاس میں ہوں تو ماں باپ کو وقت دو۔ پہلے کے لوگ، شہباز بھائی کیا ہوتا تھا، ہم تو گاؤں سے بلونگ کرتے ہیں اور بہت سارے لوگ شہروں کے اندر گاؤں سے بلونگ کرتے ہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ بڑوں کی ایک محفل سجا کرتی تھی، اس میں حق وغیرہ کا استعمال ہوتا تھا، تو یہ نوجوان یوتھ جتنا بھی تھا سب کا سب اپنے بڑوں کے خدمت میں جا کے بیٹھا کرتا تھا اور ان کی چرچاؤں کو، ان کی باتوں کو غور سے سنا کرتا تھا، یہاں تک کہ ان کی خدمت بھی کرتا تھا۔ اگر وہ یہ کہتے تھے بیٹا جاؤ چلم بھر کے لاؤ تو چلم بھر کے لاتے، بیٹا چلو مہمان آ گئے چلو ان کے لیے کھانا لے کے آؤ یا پانی لے کے آؤ یا چائے بنواؤ۔ سارے نوجوان 22، 25، 27 سال کی عمر کے، یہاں تک کہ اگر کوئی 40 سال کی عمر کا بھی آدمی ہے تو وہ بھی خدمت کرتا تھا۔ آج یہ ہمارے نوجوانوں کے اندر سے بالکل ختم ہو گیا۔ شاید یہی وجہ ہے کہ آج ہمارا نوجوان دنیا بھر میں ذلیل ہو رہا ہے۔ اس کی واحد وجہ میرے ذہن میں یہی آ رہی ہے کہ ایک تو اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کر رکھا ہے، دوسرے ماں باپ کی عزتوں کی دھجیاں اڑا رکھی ہیں۔ اپنی زندگی کو بنانے کے لیے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ اللہ کو راضی کر لے اور ماں باپ کی خدمت کر لے انشاءاللہ، اور نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرے تو کام بن جائے گا انشاءاللہ۔ بہت بڑھیا جواب دیا آپ نے اس بات کا۔ یہ تو ہو گیا نشہ کرنے والے کا۔ جو نشہ کرنے والوں کے فیملی ہے ان کے لیے آپ کی کیا نصیحت ہے کہ ان کا بچہ کیسے بچ سکے؟ آپ نے بہت اچھا سوال کیا۔ دیکھو یہ بھی ضروری ہے کہ آیا وہ بچے کو پر ہی محنت کرنا چاہتے ہیں یا اپنے آپ کو بدلنا چاہتے ہیں۔ سب سے پہلا کام والدین کے بدلنے کا ہے۔ والدین کے بدلنے کے لیے سب سے پہلے یہ ہے کہ والدین یعنی ماں اور باپ، ماں کا ذہن بعض جگہوں پر ہمارے ہاں مائیں جو ہیں بہت زیادہ اللہ سے دور ہو گئی ہیں، ان کے دلوں کے اندر سے اللہ کی محبت، قرآن کی محبت، نمازوں کی محبت بالکل ختم ہو گئی ہے۔ ہمارا بچہ تو ہمارے کردار کو دیکھتا ہے، ہماری باتوں کو دیکھتا رہا، ہمارے اطوار کو دیکھتا ہے، ہمارے خیالات کو دیکھتا ہے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا کیا ہے اس کو دیکھتا ہے۔ سپوز کرو ایک باپ نے اپنے بچوں کو پیسے دیے، بیٹا جاؤ انفیلڈ کیا کہتے ہیں آپ کا ایک سگریٹ کی ڈبی لے کے آؤ، تو پکی بات ہے آپ نے اس کو یہیں سے عادت ڈال دی کہ وہ اب تمہارے لیے سگریٹ لے کے آ رہا ہے۔ آنے والے وقت میں تم کیا خیال کرتے ہو یہ سگریٹ نہیں پیے گا؟ آپ نے تو شادی پی ہے، یہ اس کو بھر کے پیے گا۔ اس لیے اپنے بچوں کے ذریعے سے یہ عمل نہ کرائیں۔ اول تو میں گزارش کرتا ہوں اس معاملے سے دور ہو جائیں، بیڑی، سگریٹ، تمباکو سب کو ختم کر دیں۔ دوسری چیز یہ کہ اگر کوئی نہیں کرنا چاہتا یا اس سے نہیں ہو پا رہی ہے تو کوشش کرے اپنے معصوم بچوں کو اس معاملے میں نہ دھکیلے، اپنا آپ الگ سے جائے، بچوں سے الگ ہو کے خود خریدے اور خود پیے اور باہر پی کے آئے، گھر میں اس چیز کا سلسلہ نہ کرے۔ نہیں تو آنے والے وقت میں یہ بھی ایک وجہ ہے کہ ہمارے نوجوان نسلوں کے اندر اس وجہ سے بھی نشے کی لت لگی ہوئی ہے کہ ہم نے انہیں شروع سے ہی اس چیز کی تعلیم دی ہے، جاؤ بیٹا وہ لے کے آؤ، جاؤ بیٹا سگریٹ کی ڈبی لے کے آؤ، جاؤ بیٹا فلاں لے کے آؤ۔ اس کی وجہ سے بھی ہماری یوتھ کے اندر سب سے بڑی خرابی آئی ہے، اور اس میں کردار ہے ماں باپ کا۔ ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے آپ کو بھی پابند بنائیں نیک لوگوں کے پاس بیٹھنے کا، نیک لوگوں کی تعریف کریں اور اپنے بچے کی بھی تعریف کریں، اپنے بچے کو سینے سے لگائیں اور اس کی تعریف کر کے جتنا ہو سکے نیک لوگوں کے پاس لے کے جائیں، اس کے لیے دعائیں کرائیں، خود بھی دعا کریں، انشاءاللہ کام بنے گا۔ بالکل، بہت بڑھیا۔ آخر میں یواؤں کے لیے کوئی ایک پیغام دے دیجیے آپ۔ اصل میں زندگی کی شروعات جو ہوتی ہے تقریباً 6 سال کی عمر سے لے کر 18 سے 20 سال کی عمر جو ہوتی ہے، شہباز بھائی آپ کی تمام ماشاءاللہ جتنے بھی آپ کی ٹیم ہے، میں سب کی طرف سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے واسطے ضرور بضرور اپنے ماں باپ کو وقت دو۔ سب سے پہلا کام، ماں باپ ہمارے دنیا میں لانے کا ذریعہ ہے۔ دوسری چیز، اپنے مسجد کے اماموں سے جڑو، ان کی باتوں کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کرو۔ تیسری چیز، اخلاق صحیح بناؤ۔
चौथी चीज़ नमाज की पाबंदी करो, और पांचवी चीज़ ये कि जितने भी अपने दोस्त अहबाब आस पास में रहते हैं, महल्ले वाले, पड़ोस वाले, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को फॉलो करो। आपके अखलाक सबसे अफजल, सबसे बेहतर, सबसे आला थे। आप अपने दुश्मनों से भी प्यार किया करते थे, मोहब्बत किया करते थे। कोशिश करें हमारे यूथ, हमारा नौजवान तबका, अल्लाह के वास्ते, कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत को जिंदा करें और पढ़ें। पढ़ोगे तो बात बनेगी, सुनोगे तो बात बनेगी। हम पढ़ते भी नहीं है और सुनते भी नहीं है, और मोबाइलों का इस्तेमाल इस कदर कर रखा है हमने कि हमने अल्लाह को भी छोड़ दिया, रसूलुल्लाह को भी छोड़ दिया। यकीन बनाइएगा, कभी कभी मैं जब गलियों से गुजरता हूँ, कई सारे शहरों में देखा मैंने कि बच्चे जो हैं वो नालियों पर बैठ, वो बच्चे जो करोड़ों के बच्चे हैं, वो नालियों पर बैठकर जो है मोबाइल में लगे हुए हैं। हालांकि अगर उनका वालिदैन देख ले तो उन्हें 2-4 चपत मारे और लेके जाएं, लेकिन इस मोबाइल ने सबसे ज्यादा बुराई फैलाई है। गुजारिश है, अल्लाह के वास्ते मोबाइल को कम टाइम दो, अपने माँ बाप को, वालिदैन को, नमाजों को, कुरान को और सही तालीम का आप क्या कहते हैं जिंदगी में अमल में लाएं, इंशाअल्लाह काम बनेगा। बहुत बढ़िया, ठीक है फिर इंशाअल्लाह। बहुत अच्छा लगा आपसे बात कर। कोशिश करते हैं कि जो बातें आपने बताई इस पर अमल करें हम सब मिलकर, और इससे हमारे नौजवान भाइयों को फ़ायदा पहुँचे, उनकी फैमिलियों को फ़ायदा पहुँचे, जो आजकल परेशान हैं अपने बच्चों से, वो नशे से दूर रहें और ये जो बुरी आदतें हैं उनसे दूर रहें। अल्लाह ताला की तरफ से ऐसा ही हुक्म हो जाए और तमाम के तमाम यूथ, तमाम नौजवान जो हैं अपने माँ बाप से, अपने वालिदैन से और नेक लोगों से, नेक दोस्तों से जुड़ कर चलें। अल्लाह ये तमाम के तमाम काम आसान कर दे और हमारे नौजवानों के दिलों के अंदर अल्लाह पाक अपनी मोहब्बत पैदा फरमाए, अपना नूर नसीब फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपको, इतना आपने हमें समय दिया, टाइम दिया, और हमारी ऑडियंस का भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो मिलते हैं अगली वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़, फी अमानिल्लाह।